मेरे जैसा दुनिया के अंदर कोई है ही नहीं। आपको लग रहा होगा मैं एमएलए बन गया, मुझे जेल डाल दिया, मैं डीडीसी बना, एवं ही बना, एवं ही नहीं है। इसके पीछे एक जिंदगी है जो मैंने गुजारी है, और उसमें जो मुश्किलें मैंने झेली है, मैं उनसे टकराया हूं और टकरा के उठा हूं। तब इंसान के पास अपना हुनर है। जैसे शक्ल नहीं मिलती है, अकल नहीं मिलती है, तो हुनर तो अपना अपना होगा। गवर्नमेंट स्कूलों को जितना बेहतर किया जा सकता है उसमें पूरी ताकत लगाऊंगा, और 5 साल के अंदर यहां नहीं, हायर सेकेंडरी नहीं, जितने भी गवर्नमेंट स्कूल हैं, क्योंकि जोश, जज्बा, जुनून हमें खींच लाता है और मजलूम किया हमें मजबूर करती है। बहरहाल आज एक अच्छा मौका है। इस हायर सेकेंडरी के बारे में मैंने सुना था, कभी इस गेट से अंदर नहीं आया था, क्योंकि मेरी भी तालीम गवर्नमेंट स्कूल से हुई है। हायर सेकेंडरी में झक्यास से आया हूँ। तो जब हमारे यहाँ 10th का रिज़ल्ट आया तो यकीन मानिए कि हमारा पहला बैच था जिनने 100% रिज़ल्ट, तब उस दौर में डिस्टिंक्शंस की होड़ लगी थी, तो पहली बार हमारा बैच था। तो उसमें से कुछ बच्चे डोडा का रुख किए, तो कुछ बच्चों ने यहाँ पे एडमिशन ली। हम थे गांव के, हमने वहीं पे तालीम हासिल की। ऐसा नहीं था, परिवार के लोग, शायद पहले ज़बरदस्ती बच्चों को स्कूल भेजा जाता था, आज बच्चे खुद पढ़ना चाहते हैं। वक्त अलग हो गया ना, पहले ज़बरदस्ती पढ़ाने भेजते थे, अब बच्चे पढ़ना चाहते हैं, बढ़ना चाहते हैं, क्योंकि दुनिया को देख रहे। बहरहाल आज किस्मत ने उठा लाया और हम आपके सामने हैं, जहाँ से मेरे क्लासमेट पढ़े हैं, अच्छी अच्छी जगहों पे हैं। आज कुछ चीज़ें देखकर बहुत कुछ सीखने को रोज़ मिलता है। आज जो बच्चा यहाँ पे टॉप 10 में है, या टॉप 10 में 2 बच्चे हैं आपके हायर सेकेंडरी के, और उनके पापा क्या है, हाँ शेफ है ना। लेकिन अगर उनको पता होता कि मेरा बेटा कुछ नहीं करेगा, फिर वो उनको स्कूल नहीं भेजते। ऐसा नहीं है कि बच्चा बाप पे जाता है, ऐसा नहीं है बच्चा खानदान पे जाता है। बच्चे से कुछ भी उम्मीद लगाई जा सकती है। अभी किसी बच्चे ने कहा था प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। खुद तो प्रैक्टिस की ही नहीं थी, अभी हिचकिचा रहे थे। अच्छी बात है, अभी शुरू करना है। प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। अभी उन्होंने कहा जीनियस होता है जीनियस, लेकिन जो मेहनत करेगा वो भी जीनियस से बढ़कर बन सकता है ना। वो जीनियस को भी पार कर सकता है। जीनियस हमारे में बहुत सारे हैं, मैं जानता हूं, लेकिन मेहनत नहीं करेंगे तो जीनियस काम नहीं आएगा। ज्यादा नहीं कहूंगा, तकरीरें तो बहुत करता हूं, हालात से जब भिड़ जाता हूं आपके अशार भी समझ आता है। ये जंग है, जारी रहेगी, आखिरी दम तक लड़ेंगे। लेकिन जो आप वाला मामला है, एजुकेशन, दुनिया खत्म भी हो जाएगी, तेल बंद भी हो जाएगा, जहाज चलना बंद हो जाएंगे, जो दुनिया के अंदर मोबाइल चलना बंद हो जाएगा, टेक्नोलॉजी खत्म हो जाएगी, लेकिन दुनिया के अंदर एक चीज फिर भी कायम रहेगी, वो तालीम है। तालीम का कोई वक्त नहीं, और सदियों से, जब से दुनिया बनी है, मोबाइल नहीं थे, जहाज नहीं था, ताकत नहीं थी, वजूद नहीं था, लेकिन तालीम, जब से इंसान दुनिया में आया तब से तालीम आई, और बिना तालीम के इंसान मुकम्मल नहीं है। और उस्ताद का मुकाम जो मैं बार बार कहता हूं, आज मैं थोड़ा ड्रेसअप भी किया हूं, पता है, क्योंकि आज इंस्टीट्यूशन में आया हूं, है ना। अच्छा लगता है हमें, क्योंकि यहां से हमारी परवरिश होती है, तालीम होती है, पहनावे की, जिंदगी जीने की। एक उस्ताद है, अगर मैं आज यहां पर खड़ा हूं, दफ्तरों में बैठा कोई भी शख्स है, वो स्कूल की गलियों से गुजरा जरूर है, उस्ताद की डांट से निकला जरूर है। तो उस्ताद का मुकाम आज किस मुकाम पे है ना। मैं चाहता हूं कि वो दौर फिर लौट आए जहां उस्ताद की इज्जत होती है दुनिया के अंदर। तो आज किनका नाम चलता है, किनका चलता है? उस्ताद की हैसियत इस वक्त माशरे के अंदर क्या है, ये माशरा भी जान ले। अगर आप एक उस्ताद की वो जो क्या कहेंगे इज्जत नहीं कर पाते हैं, तो माशरा बेहतर नहीं बनेगा। उस्ताद को भी इस बात को समझना है कि हमारा किरदार क्या है। मेरे सामने उस्ताजा इकराम है,
کیونکہ جب ہم گاؤں میں ہوتے تھے پڑھتے تھے تو شام کو کیا چھٹیوں میں سردیوں میں بھی اگر ٹیچر گاؤں سے گزرتا تھا بھاگتے تھے ہم. باپ سے کم ڈرتے تھے, استاد سے زیادہ ڈرتے تھے. یہ وہ مقام تھا. آج بچے پتہ نہیں کیا کرتے ہیں کیا نہیں مجھے نہیں پتا, لیکن میں اپنے دور کو جب یاد کرتا ہوں تو استاد سے ہم خوف کھاتے تھے, ہے نا. استاد کا بہت بڑا مقام ہے. اور دنیا جو بھی آگے بڑھے گی اور جس جس دور میں دنیا نے ترقی کی ہے, پتہ کر لینا وہ تعلیم یافتہ لوگ تھے, ہے نا. تعلیم کے بغیر ہم دنیا کو بہتر نہیں بنا سکتے ہیں. تعلیم ہمیں زندگی کے ہر چیز سکھاتی ہے. آپ کو اٹھنا کیسے ہے, بیٹھنا کیسے, آپ کو بولنا کیسے ہے. اگر آپ مجھے پوچھیں کہ آپ بولتے کیوں ہو تو یہ بھی مجھے تعلیم نے سکھایا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے میں خود بول رہا ہوں؟ یہ تعلیم ہم مجھے سکھاتی ہے. ظلم اور ظالم کے خلاف بولنا مجھے تعلیم نے سکھایا ہے. ایسا نہیں ہے. کیسا ہے؟ یا تو آپ ہی بتاؤ کہ حق کہیں دبایا جا رہا ہو تو تعلیم نہیں سکھاتی ہے کہ آپ اس کی مخالفت کرو. ہے تعلیمی تو ہے جس نے مجھے یہاں پر پہنچایا ہے. اب یہ ہے کہ میں نے اس میں عملی جامہ پہنا دیا ہے, میں نے اس کو زندگی میں اتار دیا ہے. بس معاملہ یہی ہے. زندگی بہت چھوٹی ہے. اس وقت خوشیاں ہیں, امی اب میں نے غم بھی دیکھنے ہیں. میرے گھر کے اندر ایک وقت ماتم رہا, پھر خوشیاں آئی, آج خوشیوں کا ماحول ہے, پھر غم میں ڈوبیں گے. یہ دنیا کا دستور ہے, یہ نیچر کا ایک معمول ہے. اس سے آپ نہیں بھاگ سکتے ہو, چاہے آپ یہاں پر ہو وہاں پر ہو. بس اتنا سکون ہونا چاہیے کہ آپ نے زندگی میں کیا کیا اور کیا چھوڑا, ہے نا. اور آپ بچے چاہے جو بھی ہو, جیسے میں نے اس بچے کی بات کہی, جینیس ہو یا کچھ بھی ہو, یا پریکٹس کرے کوئی, کسی کو کوئی کام نہیں آتا لیکن وہ پریکٹس کرے نا, وہ جینیس کو بھی ہرا سکتا ہے. جیسے میں نے کیا, میں نے پریکٹس کیا, شاید میں جینیس نہیں تھا لیکن میں نے پریکٹس کیا, کرتے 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 آج جینیس سے بڑا ہو گیا. ایسا نہیں, فخر کی بات ہے, بولنی چاہیے کچھ باتیں تاکہ آپ کو ہمت آئے. میں نے 12 سال سٹرگل کیا, تعلیم بھی حاصل کی, لیکن ایک معاشرے کے اندر لڑائی بھی لڑی. بہت سارے لوگ سوچ رہے ہوں گے کیونکہ بہت سارے لوگ نئے ہیں, کیونکہ ہمارے علاقے کے بچے یہ تب چھوٹے تھے. آپ کو لگ رہا ہوگا میں MLA بن گیا, مجھے جیل ڈال دیا, میں DDC بنا. ایویں ہی بنا, ایویں ہی نہیں ہے. اس کے پیچھے ایک زندگی ہے جو میں نے گزاری ہے, اور اس میں جو مشکلیں میں نے جھیلی ہیں, میں ان سے ٹکرایا ہوں اور ٹکرا کے اٹھا ہوں. کبھی ہمت نہیں ہارنا. جس دن آپ بے بس لاچار ہو جاؤ گے, ہمت ہار جاؤ گے, ختم ہو جاؤ گے, آپ کی زندگی کا مقصد ختم ہو جائے گا. بس ٹوٹنا نہیں. ہاں, آپ کا دل کہنا چاہیے کہ میں کام صحیح کر رہا ہوں, پھر مشکلیں 1000 آ جائیں فرق نہیں پڑتا, لیکن آپ کا من, کم سے کم آپ کا دل یہ بات بہے کہ میں صحیح ہوں. جب میں جیل کے اندر تھا, میں نے بارہا کوشش کی, میں نے سوچا کہ کیا مجھ سے کہیں غلطی ہوئی, میں نے خود کو ٹٹولا, میں نے جانا, میں نے پہچانا, لیکن آخر میں بات سمجھ میں آ گئی, جو میں کر رہا ہوں وہی صحیح ہے. معاشرے کو اس کی ضرورت ہے, ملک کو اس کی ضرورت ہے. یہ لوگ نہیں مانیں گے لیکن میں منواؤں گا, کیونکہ میں نے ایک گھر سے, ایک چھوٹے سی جگہ سے میں نے اس کی شروعات کی ہے. اس کی بنیاد میں نے وہاں رکھی, اور آج دیواریں ہل رہی ہیں. اس وقت اگر جموں کشمیر کے اندر نام ہے ایک چھوٹا سا بچہ جو کل گاؤں کا رہنے والا تھا, آج جموں کشمیر میں نہیں ہندوستان کی راجنیتی میں ایک مقام حاصل کر گیا ہے. یہ نہیں کیا. اب اگر آپ سوچیں گے ہم اس سکول میں پڑھ رہے ہیں, ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں, جو بڑے بڑے پرائیویٹ سکولوں میں لاکھوں کی فیس دے رہے ہیں, اس مقام پہ, اس نمبر تک پہنچنا ان کے لیے کتنا مشکل ہے. ہمیں یہ چاہیے, آپ کس جگہ پہ ہیں, کس مقام پہ ہیں, کیا کر رہے ہیں, وہ ضروری نہیں ہے. جب وقت آئے, جب رزلٹ آئے, تو آپ کا نام سر فہرست ہو, تو وہ محنت آپ کو کرنی ہے. ورنہ بہت سارے بچوں کو بھی نہیں پتا تھا یہ بچہ ہمارا ٹاپ 10 میں آئے گا, پتا تھا, لیکن جب اس نے کر کے دکھایا تو ہم اس کو ماننے لگے, ہے کہ نہیں. تو زندگی بڑی خوبصورت ہے اور زندگی بڑی چھوٹی ہے. بس آج کرنا ہے, ابھی کرنا ہے, آج ہی کرنا ہے, لیکن کرنا ضرور ہے. ٹھیک ہے. اور سب سے بڑی بات, آخری بات ختم کروں گا,
कि जिंदगी में अभी आपकी उम्र है ना। अगर मुझे फॉलो करते हो तो सुनना और समझना और इसे दिल में उतार देना। ये उम्र है आपको अपनी मंजिल चुनने का। यही वो उम्र है, 9th 8th 9th 10th 11th और 12th। ये वो 4 साल हैं जहां आप अपनी मंजिल को देखेंगे, जहां की ओर जाओगे उसी पे डटे रहना। कोई अगर जैसे शेफ है, शेफ का काम करना चाहता है, पसंद कुछ भी है उसी के पीछे भागो। जबरदस्ती कुछ नहीं बनना, जबरदस्ती कुछ नहीं बनना। लेकिन जो मन कहता है वो दुनिया का कोई भी काम छोटा नहीं है, कोई भी काम छोटा नहीं है।